पास शिफा देने की नेमत है, मेरे पास नबूवत करने की, कलाम सुनाने की नेमत हो सकती है। इसी तरह से लाला जी के पास कलाम सुनाने की नेमत या शिफा देने की या गैर जुबान बोलने की या गैर जुबान का तर्जुमा करने की नेमत हो सकती है, जो पहला करंथियों 12 बाब में हमें सारा डिटेल में पढ़ेंगे थोड़ी देर के बाद उसको, तो वहां पे देखेंगे हम। चल रहा भी गुड। ओके, तो सॉरी देयर वाज सम इंटरप्शन इन द इंटरनेट कनेक्शन, फोन बंद हो गया पिछला, तो इस वजह से ये पिछला जो सेशन डिस्कनेक्ट हो गया था। हम वहीं से कंटिन्यू करेंगे। हम बात कर रहे थे जो यूहन्ना 15 बाब उसकी 16 आयत में लिखा है कि तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया और तुमको क्या किया, मुकर्रर किया, ताकि क्या करो, जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल क्या रहे, कायम रहे, ताकि मेरे नाम से जो कुछ बाप से मांगो वो तुमको दे। आमीन। इसी तरह से हमने जो पीछे पढ़ा मत्ती 10 बाब उसकी 20 आयत में कि बोलने वाला मैं नहीं, बोलने वाले तुम नहीं, बल्कि कौन होगा, खुदा का रूह जो तुम में क्या करता है, बोलता है। तो जब मैं किसी को, जो भाई की बात कर रहे थे कि जब मैं किसी को अपने तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा, अपनी फिलॉसफी, अपनी स्टोरी बताने की कोशिश करूंगा कि खुदा ऐसे नहीं वैसे है, खुदा ये नहीं वो है, खुदा यहां नहीं वहां है, तो इसका मतलब है मैं अंधा हूं, तो मैं अगले बंदे को भी गुमराही के रास्ते पे लाने की कोशिश कर रहा हूं। इसीलिए हमारी जिंदगियों में खुदा का रूह लाजमी होना चाहिए। हमारी जिंदगियों में जो भी पासबान है, जो भी नबूवत करे नबी हैं, जो भी गिरजाघर हैं, उनके अंदर क्या होना चाहिए, खुदा का रूह लाजमी होना चाहिए। जब तक आपके अंदर खुदा का रूह नहीं है, आप अपने जिस्मानी एजेंडे, जिस्मानी ख्वाहिशात, जिस्मानी सोचें, जिस्मानी आइडियोलॉजीज, फिलॉसफीज, ला हासिल तालीमात दुनिया को दे रहे हैं, और इसी वजह से लोग भटके रहते हैं। इसी वजह से हमें चर्चिस के अंदर तरह तरह की फर्क तालीमात नजर आती हैं। कोई मेथोडिस्ट है, कोई अपोस्टोलिक है, कोई पेंटिकोस्टल है, कोई कैथोलिक है, कोई बैप्टिस्ट है, कोई प्रोटेस्टेंट है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, कोई कुछ है। यीशु मसीह ने क्या, यीशु मसीह की नहीं कैसी, आपको बता सकता है, मुझे बताए खुल के। एक। आमीन। यीशु मसीह कितने हैं? एक। खुदा कितने हैं? खुदा भी एक ही है। रूह कितने ने? इसका मतलब है यीशु मसीह की कलीसिया कितनी होनी चाहिए? एक होनी चाहिए। और वो जो हमें यीशु मसीह की कलीसिया नजर आती है, यीशु मसीह ने क्या कहा था 16:44 के अंदर, मत्ती 16:44 के अंदर, यीशु मसीह ने कहा कि मैं इस पत्थर पे अपनी कलीसिया बनाऊंगा। पढ़ेंगे जरा प्लीज, मत्ती 16 24 के अंदर, 16:24 मिल गया ना? 16:18 सॉरी, पीछे थोड़ा। 18। और मैं तुझसे कहता हूं कि तू पतरस है। तू क्या है? पतरस है। पतरस यीशु मसीह मुखातिब थे। ओके। और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा। क्या करूंगा? मैं इस पत्थर पे क्या करूंगा? अपनी कलीसिया बनाऊंगा, और आलमे रवा के दरवाजे उस पर गालिब ना आएंगे। हाँ, यीशु मसीह ने क्या कहा कि मैं इस पत्थर पर अपनी क्या करूंगा?
कलीसिया के कलीसियाएं। उर्दू में क्या लिखा वहां पे, एकदम अपनी तरफ से भी पढ़ना नहीं। 16-18 मैंने कहा ये मुझे पता है कि सबकी बाइबल एक है, बट अगेन जस्ट टू नॉट टू गेट कंफ्यूज एंड टू गेट कंफर्म, खुदा की बात को पूरा पक्का करने के लिए मैं इसलिए ये करता हूं कि हम एक दफा दोबारा उसको फर्क अपनी डिफरेंट बाइबल्स, क्योंकि बाइबल के भी बड़े वर्जन है पर बात एक ही है। वर्जन हो सकता है फर्क हो, क्योंकि किंग जेम्स वर्जन है, फिर न्यू इंटरनेशनल NIV वर्जन है, न्यू इंटरनेशनल वर्जन है, पर बात सबकी एक ही है। पीछे खुदा क्या है, एक ही है, एक ही खुदा की सारे तालीम की बात कर रहे हैं। पढ़े जरा प्लीज। और मैं तुझसे सच कहता हूं कि तू पतरस है, और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बना, क्या करूंगा, इस पत्थर पर अपनी, इंग्लिश में इसको पढ़ेंगे, एंड आई से आल्सो अनटू दी दो that thou art Peter, and upon this rock I will build my church. इंग्लिश में है ना लोइस आपके पास, चर्च ही लिखा हुआ है ना, चर्च नॉट चर्चिस, चर्च। चर्च रिप्रेजेंट करता है एक वहदानियत को, हाँ, एक को। तो इसी वजह से हम देखते हैं कि हमारे पास तालीम फर्क होने की वजह से लोग फर्क एजेंडे, फर्क तालीमात को चर्चिस के अंदर बना के बैठे हैं। बट खुदा की कलीसिया एक ही है, और वो कौन सी कलीसिया है, वो जलाली कलीसिया है। वो कौन सी है, इफिसियों 5:27 देखेंगे जल्दी से, इफिसियों 5:27, क्योंकि उसकी कलीसिया कौन सी है, जलाली कलीसिया, और एक पाक कलीसिया, बेऐब कलीसिया, जिसके अंदर कोई दाग या झुर्री ना हो, कोई प्रॉब्लम्स ना हो, कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो, लड़ाइयां ना हो, झगड़े ना हो, शोबाजी ना हो, घमंड ना हो, तो फिरके ना हो। 5:27 और एक ऐसी जलाल वाली कलीसिया, कैसी, जलाल वाली कलीसिया। वन मोर टाइम, कलीसिया, एक वर्ड आ रहा है, कलीसिया, इंग्लिश में आ रहा है चर्च, that he might present it to himself a glorious church। क्या है, चर्च, क्या चर्चिस, चर्च है बाजी नेता, चर्च नहीं लिखा आपके पास में, चर्च। पीछे भी हमने क्या पढ़ा, 16-18 के अंदर चर्च, यहां पे भी क्या पढ़ रहे हैं हम, चर्च। उर्दू में कलीसिया, एक कौन सी कलीसिया, जलाल वाली कलीसिया। जलाल का मतलब है रूहानी जलाल, ग्लोरियस। अभी रूहानी जलाल क्या है, इसके ऊपर थोड़ी देर देखेंगे। रूहानी जलाल हम एक ज़बूर 119 में पढ़ते हैं कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए क्या है, चिराग, और मेरी राह के लिए क्या है, रोशनी है। जो जलाल है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, रोशनी को रिप्रेजेंट करता है। पर ये जो हम जिस जलाल की बात कर रहे हैं, ये रूहानी रोशनी को रिप्रेजेंट करता है। मुकाशफा 2 बात देखेंगे। मुकाशफा 2 बात पहली है, इफिसुस की कलीसिया के फरिश्ते को यह लिख कि जो अपने हाथ में 7 सितारे लिए हुए, कौन से 7 सितारे लिए हुए, और सोने के 7 चिरागदानों में फिरता है। क्या करता है, 7 चिरागदानों में फिरता है। चिरागदान का पता ना, लैंप, हाँ। अब मैंने फिर से बात कर कि हमारा ये कलाम रूहानियत का कलाम है। अब क्या है, चिराग किसको रिप्रेजेंट करता है, रोशनी को, जलाल को, रूहानी जलाल। यीशु किसकी बात कर रहा है, रूहानी चिरागदान की बात कर रहा है। रूहानी, ये वाला लैंप नहीं जो पीछे ऐसे लगे थे, नहीं, रूहानी लैंप। अपने हाथों में 7 चिरागदान
کلیسیائیں یعنی کہ لیے پھرتا ہے. اور اس سے پہلے تھا کیا ہے؟ 7 ستارے لیے ہوئے. دہنے ہاتھ میں کیا؟ ستارے لیے ہوئے. ستارے سے کیا نکلتی ہے؟ روشنی. کیا نکلتی ہے؟ اور جب ہم مسیح کی بات کر رہے ہیں تو ہم نے روحانی روشنی دیکھنی ہے, جسمانی روشنی نہیں دیکھنی. ہاں, روحانی روشنی. ستاروں 7 ستارے لیے ہوئے پھرتا ہے, یعنی کہ وہ اگین روشنی کو ریپریزنٹ کرتے ہیں. ہاں, اور اس کے بعد میں سونے کے 7 چراغ دان. سونا کس کو ریپریزنٹ کرتا ہے؟ ایک قیمتی چیز کو, قیمتی اشیاء. جو سونا اکثر جب ہم دیکھتے ہیں ہم اپنی زندگیوں میں ہم سونے سے پیار کرتے ہیں. یہ قدرتی بات کر رہا ہوں, یسوع مسیح نے نہیں ہمیں کہا پیار کرنے کے لیے, پر ویسے جسمانی طور پہ جب ہم دنیاوی بات کرتے ہیں تو ہم سونے سے کیا کرتے ہیں؟ پیار کرتے ہیں. ہم سونے کو عزیز رکھتے ہیں. کہ سونا ایک عام ایک ہوتا ہے نا آرٹیفیشل, جس کے اوپر سونے کا پانی لگا ہوتا ہے, جھمکے ہوتے ہیں, جو چوڑیاں یا جو مندریاں ہوتی ہیں, اگر وہ گم ہو جائے جو 10-15 روپے کی آئی ہوتی ہے تو آپ کو اتنا دکھ نہیں ہوگا. پر جب سونے کی جو ہزاروں کی قیمتی چیز, اگر وہی سونے کی انگوٹھی ہو یا جھمکا ہو تو اگر وہ گم ہو جائے تو کیا ہوتا ہے؟ آپ کو ذرا زیادہ دکھ ہوتا ہے. ایسے ہی ہے نا. تو چراغ دان جو سونے کے چراغ دان ہے وہ یسوع مسیح کو بھی اسی طرح سے اس کی کلیسیا کیا ہے؟ پیاری ہے. ہاں, یسوع مسیح کو بھی جیسے ہم, اس لیے اس نے کہا سونے کے چراغ دان. وہ مشابہت دے رہا ہے یسوع مسیح کہ مجھے میری کلیسیاں کیا ہیں؟ عزیز ہیں. میں اپنی کلیسیاں کو عام نہیں جانتا, میں اپنی کلیسیاں سے کیا کرتا ہوں؟ پیار کرتا ہوں. ایسا پیار کہ اس نے اپنی جان دی. خدا ایسا پیار کرتا ہے اپنی کلیسیا سے کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا کیا کر دیا؟ بخش دیا, تاکہ کیا کرے؟ جو کہ اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ کیا کرے؟ ہمیشہ کی. ایسا پیار کرتا ہے وہ اپنی کلیسیاں سے. اس لیے کہتا ہے سونے کے چراغ دانوں میں پھرتا ہے. اور سونا, ایک تو نمبر 1 ہو گیا سونا. آپ کو خدا سے پتا چل گیا کہ خدا اپنی کلیسیاں کو کیا جانتا ہے؟ عزیز, قیمتی جانتا ہے. اس لیے اس نے قیمت دی ہماری, جو پہلا کرنتھی 6:19 میں پڑھا. اس نے کیا کیا تھا؟ ہماری قیمت دی اور ہمیں خرید لیا. جیسے اسی سونا خریدنے پیسے نال انہوں نے خون دے کے سانو اے چراغ دان لے لیا, یعنی کلیسیا لے لی جو سونے کی کلیسیا, سونے کی مشابہت کو, سونے سے مشابہت ہے, ریپریزنٹ کرتی ہے قیمتی چیز کو. اور اس کے بعد کیا ہے؟ چراغ دان. سونے کے چراغ دان. چراغ دان کیا ہے؟ میں نے جیسے بولا لیمپ ہوتے ہیں, پر روحانی چراغ دان کیا کرے گا؟ روحانی جلال دے گا. ہاں, روحانی جلال دینے کا مقصد یہ ہے جو ہم مکاشفہ کے 22 میں پڑھتے ہیں کہ وہاں پہ اس شہر میں نہ سورج کی اور نہ چاند کی حاجت رہی. کیوں؟ کیونکہ وہاں پہ خدا کے جلال نے اور بنے کے خدا کے نور نے اور بنے کے جلال نے اس شہر کو کیا کر رکھا ہوا تھا؟ روشن کر رکھا ہوا تھا. یہ خدا کا روحانی جلال آپ کو پریزنٹ کر رہا ہے. اور جب کلیسیا کے اندر اس کا جلال اس کی بات کر رہا ہے, چراغ دان کی بات کر رہا ہے, اس کا مطلب ہے سونے کا چراغ دان کیا ہونا چاہیے؟ خدا کی سونے کی پہلی تو بات کہ خدا کو یہ قیمتی ہے, خدا کو یہ امپورٹنٹ ہے, خدا کے نظر میں اس کی کلیسیا کی بہت زیادہ اہمیت ہے. جیسے ہماری زندگیوں میں ہم سونے سے پیار کرتے ہیں یا قیمتی چیز سے پیار کرتے ہیں, اسی طرح سے اس کے لیے بھی یہ ہماری کلیسیا, ہمارے جسم, ہمارا جو پورا جسم ہے, بدن ہے, اس کے لیے بھی ایک قیمتی بدن ہے, ایک قیمتی چراغ دان ہے. اور اس چراغ دان میں سے کیا نکل رہا ہے؟ چراغ دان میں سے کیا نکلتا ہے؟ روشنی نکلتی ہے. سو اس کا مطلب اگر کلیسیا چراغ دان ہے تو اس کے اندر میں سے کیا نکلنی چاہیے؟ روشنی نکلنی چاہیے. اس کے اندر سے خدا کا جلال ظاہر ہونا چاہیے. آمین. جلال کس کو ریپریزنٹ کر رہا ہے؟ خدا کے جلال کو, خدا کی روشنی کو, خدا کے کلام کو.
जो ज़बूर 119 में हमने पढ़ा कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और क्या है, मेरी राह के लिए रोशनी है। इसका मतलब है कलीसिया के अंदर जो सोने के चिरागदान है, इसके अंदर से रोशनी निकलनी चाहिए, यानी कि कलाम निकलना चाहिए। क्या निकलना चाहिए? कलाम। लोग जब आप किसी चर्च में जाते हैं, वहां पे उसको क्या मिलना चाहिए? उस भेड़ को क्या मिलना चाहिए? उस चर्च के मेंबर को, चर्च की बेटी या बेटे को, उस बंदे बंदी को क्या मिलना चाहिए? वहां पे कलाम, खुदा का कलाम मिलना चाहिए। पर इस वजह से जब हमारी जिंदगियों के अंदर ये हमारी जो चिरागदान है उसके अंदर खुदा नहीं है, तो हमारे चिरागदान जलते नहीं है। और जब चिरागदान नहीं जल रहे तो इसका मतलब है वो अपनी कोई मैं फिलॉसफी के ऊपर मैं अपना चर्च खड़ा कर लूंगा और मैं अपना चिराग जला रहा है, खुदा नहीं जला रहा। क्योंकि आगे लिखा है वो फिरता है उनमें, अपने दाहिने हाथ में सितारे लिए हुए और सोने के 7 चिरागदानों में फिरता है। और अगर खुदा मेरे घर पे नहीं है, मेरे कलीसिया में खुदा नहीं है, तो इसका मतलब है मैंने अपने को चिराग जलाए हुए हैं, मैं अपने को दीवे बाले हैं, मैं अपने की रोशनियां दे दिया, कोशिश करना पावा। तो जब मैं अपनी कोशिश करांगा, एंड इफ आई विल ट्राई टू लाइट माई सेल्फ, देन इट विल बी अ लिमिटेड लाइट। लाइट तो होगी, रोशनी तो होगी, पर वैसी ही रोशनी होगी जो सिर्फ एक हद तक नूर को पहुंचा सकती है। ऐसा फल नहीं पैदा कर सकूंगा मैं अपनी कलीसिया के अंदर जो कायम रह सके, जो आगे तक कायम रह सके। इसीलिए उसने कहा कि ये वो कैसी कलीसिया, 5:27 में पढ़ेंगे दोबारा से। और एक ऐसी जलाल वाली कलीसिया जिन्हें अंदर रोशनी, किंदी रोशनी, कलाम दी रोशनी, खुदा दी हिकमत, खुदा दा नॉलेज निकलना चाहिए। अपना नॉलेज नहीं, मेरी अपनी फिलॉसफियां नहीं, मेरी अपनी स्टोरी नहीं, मेरी अपनी कहानियां नहीं, मेरी अपनी मर्जी नहीं, मेरे अपने एजेंडे नहीं, मेरी अपनी पॉलिटिक्स नहीं। हेलो, अपना मैं कुछ नहीं वहां पे लगा सकता, क्योंकि हमने जो मत्ती 16 बाब उसकी 18 में पढ़ा कि किसने कलीसिया बनाई है? ये इस पत्थर पे यीशु मसीह ने कलीसिया बनाई है। सोनू ने नहीं बनाई, ना पतरस ने, ना यूहन्ना ने, उसके किसी शागिर्द ने भी आज तक अपने नाम के ऊपर उसके यीशु मसीह के जाने के बाद भी चर्चेज नहीं रखे। तो हम आज अपने नामों के ऊपर भी देखते हैं लोग चर्च रख लेते हैं। यीशु मसीह के जाने के बाद पौलुस रसूल ने खिदमत की पूरी जिंदगी, उसके बाद जब उसकी जिंदगी में बदलाव आया तो उसने अपनी जिंदगी क्या कर दी? मेरे लिए जीना क्या है मसीह और मरना क्या है नफा। उसने अपनी जिंदगी में यीशु मसीह के नाम को जला दिया, क्योंकि वो नाम इस कदर है, सिर्फ इस काबिल। इस दुनिया के ऊपर और कोई नाम ऐसा नहीं जिसने आपको निजात दी हो या दे सकता हो। उसने भी इस चीज को जब देखा तो उसने इसलिए ये बात इतनी बड़ी कह दी। फिलिपियों पहले बाब के अंदर लिखा हुआ है, फिलिपियों पहला बाब 20 पढ़ेंगे। से पढ़ना शुरू कर। चुनांचे मेरी दिली आरज़ू और उम्मीद यही है कि मैं किसी बात पर शर्मिंदा ना हूं, बल्कि कमाल दिलेरी के साथ के बायस जिस तरह मसीह की ताजीम मेरे बदन के सबब से हमेशा होती रही है, उसी तरह आप भी अब भी होगी, ख्वाह मैं जिंदा रहूं ख्वाह मुर्दा, क्योंकि जिंदा रहना मेरे लिए मसीह है और मरना क्या है नफा। जिंदा रहना जब तक मैं टरदा रहूंगा फिरदा रहूंगा, मेरे लिए किएगा वे मसीह, यीशु मसीह है। और जब मैं मर जाऊंगा तो
تو میرے لیے وہ کیا ہے؟ پروفٹ ہے، میرے لیے وہ نفع کی بات ہے، کیونکہ پھر میں یسوع کے پاس جاؤں گا. اس کی وجہ ہے کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں اس دنیا میں سے رہنا تو نہیں چاہتا. اس کو جب یسوع مسیح کی اس کی محبت، اس نے محبت کو دیکھا، اس نے یسوع مسیح کی تعلیم کو، حکمت کو دیکھا، تو وہ اس حد تک یسوع مسیح کے آگے عاجز ہو گیا کہ وہ دنیا سے نفرت کرنا شروع ہو گیا. دنیاوی رسموں سے، دنیاوی چیزوں سے وہ نفرت کرنا شروع ہو گیا. اور اس نے اس لیے اتنی بڑی بات کی کیونکہ آگے لکھا ہے اگر میرا جسم میں رہنا ہی میرے کام کے لیے مفید ہے تو میں نہیں چاہتا کہ کسے پسند کروں. میں دونوں طرف پھنسا ہوا ہوں. پولس رسول کہہ رہا ہے میں دونوں پاس سے اڑیا ہوں. اگلی کہنا میرا جی تو یہ چاہتا ہے کہ کوچ کر کے مسیح کے پاس جا رہا ہوں کیونکہ یہ بہت ہی بہتر ہے. کیا ہے؟ بہت ہی بہتر ہے. مگر جسم میں رہنا تمہاری خاطر زیادہ ضروری ہے، اور چونکہ مجھے اس کا یقین ہے اس لیے میں جانتا ہوں کہ زندہ رہوں گا، بلکہ تم سب کے ساتھ رہوں گا تاکہ تم ایمان میں ترقی کرو اور اس میں خوش رہو. آمین. میرا بھی یہی ایجنڈا ہے، میری بھی یہی تعلیم ہے. میں بھی پوری کوشش کرتا ہوں کہ میں بھی اسی طرح سے آپ کی ایمان میں ترقی کر سکوں. جو ہمارے بھائی بہن پاکستان میں ہیں، میں آن لائن دیکھتا ہوں، ابھی تو میں وہاں پہ نہیں، کافی سال 10 سال ہو گئے میں نہیں گیا، پر وہاں پہ بھی رہتے ہوئے جب تک تھا تو میں بھی اس طرح کی کئی فالس ڈاکٹرینز کے اندر، ایسے کئی غلط تعلیمات کے اندر میں بھی ملوث تھا. میں بھی ایسے کئی انسانی بنائی ہوئی رسومات کو فالو کیا کرتا تھا. میں بھی بت پرستی تک بھی گیا ہوں. اپنی بیوی، جب میری بیوی مسیح میں آئی، مسلمان سنی گھرانے سے، سنی مذہب سے تعلق، ایمان سے تعلق ختم کر کے اس نے جب یسوع مسیح کو قبول کیا تو اس نے بھی اس چیز کو جب دیکھا تو اس نے بھی کہا کہ اس کو آگے پیروی کرنے والا میں تھا، اور میں بھی اس کو ایسی تعلیمیں دینا شروع ہو گیا. پر بعد میں اس نے اپنے آپ کو میری ہی مدد کے وسیلہ سے اور خداوند کے روح کے وسیلہ سے اس نے بھی خود سے بھی یہ چیزیں ڈسکور کی. کیونکہ ظاہر سی بات ہے، بیوی کو کلام کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اپنے شوہروں کے کیا رہو؟ تابع رہو. تو اگر وہ میرے تابع ہے گی تو میری گل نہیں مننی. میں جتنے جاؤں گا انہیں ادھر نہیں ٹرنا. اگر میں جتنے بہوں گا انہیں بھی اتنے بہ جانا. تو اگر میں اس کو غلط راہ پہ لے کے چلوں گا تو وہ بھی میرے ساتھ غلط راستے پہ، کیونکہ وہ ایمان کے مطابق ابھی مسیح ہوگی اور اپنے اس ایمان کی بیس کے اوپر ابھی وہ اسی طرح سے پیروی کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ میرا بندہ جو کہہ رہا ہے، یہ میرا خاوند شوہر جو مجھے کہہ رہا ہے میں ویسے ہی کروں. پر وہی بات ہوگی، اندھا اندھے کو خیر راہ دکھائے. میں خود نا میں اپنی بیوی نو بھی اندھے راستے چلائی اندھیرے راستے پہ. اسی لیے جب کلام نے، خدا کے روح نے مجھے جھنجھیڑا، پکڑا اور مجھے کہا کہ اٹھ جاگ، تو کلام نے پڑھ، کلام نے سٹڈی کر کے ویسے گلاں میچ کر دیا نے جو تو کرنا پیا، جہے راستے نے تو چلنا پیا ہے، جہی تعلیمات نو تو فالو کرنا پیا، نا کتے میں تینوں اج دی گلاں کیتیاں سی کرن دی. تو تے ایک برگزیدہ قوم تے شاہی کائنات دا فرقہ ہے گا میں، تو کدھر اپنے آپ میں پھنسائی پھرنا پیا. پہلا یوحنا 2 باب کے اندر جو لکھا ہوا ہے، ہم سب کیا مسیح کے اندر شاہی، اس کے شاہی کائنوں کے فرقے ہیں، ایک برگزیدہ نسل، چنے ہوئے ہیں. اور اس کا جب چنا ہوا ایسے کام کر رہا ہے، اس کے جب چنے ہوئے ایسے کام کر رہے ہیں جو اس کی مرضی کے خلاف ہے، تو سوچیں اس کا غضب ہماری زندگی کے اوپر کیسے نازل ہوگا، کیسا ہوگا. اگر میں اپنی مرضی، اپنا ایجنڈا آج بھی رکھنا چاہتا ہوں، اپنی اڑی لا کے رکھنا چاہنا ہوں، کلام کو جاندے ہوئے بھی ہمارا کام ہے کلام کی بات کو سنا اور اس کے کلام کو دیکھا. ہم دیکھیں، سٹڈی کریں، دیکھیں کہ یہ ہے صحیح ہے یہ نہیں ہے. پر اگر آپ کو جب اس کے روح کے وسیلہ سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بات اس کے نے کس لحاظ سے کی ہے، تو ہم
اس وجہ سے یہ اتنی کنفیوژنس دیکھتے ہیں. اور جو بھائی میں نے بات کی تھی شروع مسلمان بھائی کی جو جیونانا میں ہے، تب خدا ان کا روح بے شک مجھے گائیڈ کرتا تھا پر میرے اندر نہیں تھا. میرے پاس اس طرح کی تعلیم نہیں تھی خدا ان کے روح کے وسیلہ سے جس طرح کی ہونی چاہیے تھی کہ میں غیر قوم کے شخص کو کنونس کر سکوں یا بتا سکوں خدا کے بھید کے بارے میں، خدا کے راز کے بارے میں. پر جب مجھے آج اسی وجہ سے میں اس گارنٹی کے ساتھ کھڑا ہوں کیونکہ میں جانتا ہوں خدا سچا ہے. اب میں کانفیڈنٹ ہوں. تب میں بھی کچھ ایسی فلسفیز فالو کر کے میں نے اپنے ان مسلمان بھائیوں کو کوشش کی کہ ایسے جواب دوں ایسے جواب دوں، تو فلسفیز کی بیس کے اوپر تو ان کا ایمان کسی جگہ پہ نہ کھڑا ہو پایا کیونکہ میرے پاس دنیاوی فلسفیز تھی، میرے پاس دنیاوی تعلیم تھی اور میں کہتا تھا ادھر بھی لاواں چلو سائنس کے تھرو میں خدا پروف کرنے کی کوشش کرنا ہوں. پر میں خدا نو سائنس کے تھرو کی پروف کرنا ہے جب خدا نے سائنس کو بنایا ہے. آمین. سب چیزیں کس کے وسیلہ سے بنی؟ اسی کے وسیلہ سے. اور کس کے واسطے بنی؟ اسی کے واسطے بنی. تب یہ مجھے آیت نہیں تھی پتا جب میں وہ مسلمان بھائی دینا بیٹھا سا گلا جانا پیا سا اور پورا دن جا کے وہ مجھے اپنی طرف کھینچتا رہتا تھا. خیر میں تو نہیں تھا چاہتا کہ وہ میں اس کو اپنی طرف کھینچ کے لاؤں. اس کی بڑی خواہش تھی کہ میں مسلمان ہو جاؤں اور یہ پورا جو ان کا گھرانہ جو ہے مسیح ہے ایمانویل گھرانہ مسلمان ہو جائے. اس کی بڑی خواہش تھی. تو خیر جیسا بھی اس کا ایمان تھا وہ اس کے لیے بہتر ہے پر سچائی کسی اور طرف ہے. سچائی یسوع مسیح کی طرف ہے. میری تب بھی اس بھائی سے یہ التجا تھی اور میری بحث تھی. آج بھی یہی میں کہوں گا کہ سچائی یسوع مسیح کی طرف ہے. حق اور زندگی کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح. تو آج بھی بلکہ آج میں زیادہ کانفیڈنٹ ہو گیا اور میں آج پروف بھی کر سکتا ہوں کہ سچائی صرف یسوع مسیح کے اندر ہے. اسی طرح سے یہاں پہ بھی ایک بھائی سے میری بحث ہوئی بلکہ ایک دفعہ ایک کیفے سٹور کے اندر بھی میری یہاں پہ کتنے زیادہ یہاں پہ بھی سنی بھائی تھے وہ بھی ایسے اکٹھے ہو گئے کھڑے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا کیسے ہے، یسوع مسیح خدا کیسے آپ کہتے ہو. پر یہ وہی بات ہے تب میرے پاس نالج خدا کو میں نے اپنے اندر خدا ان کا روح اپنے اندر نہیں تھا آنے دیا ہوا کیونکہ میرے اندر نہ راستیاں تھی اس ٹائم پہ. اس وقت پہ میرے اندر نہ پاکیاں تھی، گناہ تھا. اور جب تک ہمارے اندر نہ راستی نہ پاکی ہوتی ہے، گناہ ہوتا ہے، ہمارے اندر خدا نہیں ہوتا. خدا ہمارے اس کا روح مدد کر سکتا ہے پر ہمارے اندر ہونا اس کا ایک فرق بات ہے. اس کی رہنمائی کا ہونا ہمارے لیے ایک فرق بات ہے پر اس کا خدا کا روح ہماری زندگیوں میں ہمارے جسم کے اندر ہمارے اس مقدس کے اندر ہونا ایک الگ بات ہے. یہ تبھی ہمیں مل سکتا ہے جب ہم اپنے پاکیزگی کے معیار کو خدا کے معیار کے مطابق لانے کی کوشش کرتے ہیں. جب اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، اپنی پرانی زندگی سے توبہ کریں گے تو پھر ہی ہم اس معیار تک پہنچیں گے جو خدا کا معیار ہے. خدا کا معیار کیا ہے؟ تمہارا بلانے والا کیا ہے؟ پاک ہے. اس لیے وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی کیا بنے؟ پاک بنے. اور جب اسی پاک ہویں گے تو اندر روح ساری زندگی کے اندر آ کے کام کرنا شروع ہوگا. کیونکہ خدا کا لکھا ہے ایک اور جگہ پہ کہ خدا بدی کو نہیں دیکھ سکتا. اگر میرے اندر بدی ہے، میرے اندر کمانڈ ہے، میرے اندر لالچ ہے، تفرقے ہیں، بدگوئیاں ہیں، جھوٹ ہے، حسد ہے، فساد ہے، نشہ ہے، ناچ رنگ وے، بت پرستی وے، تو خدا کا روح میرے اندر نہیں آ سکتا. کیوں؟ اس کا کلام کہتا ہے. آپ کو مدد ضرور کر سکتا ہے جیسے میری مدد کرتا تھا. جب تک وہ میرے اندر نہیں تھا میری مدد کرتا تھا. اس لیے یسوع مسیح نے کہا کہ دیکھو میں تو جانا ہوں پر گھبرانا نہ، میں تمہارے لیے ایک مددگار بھیجوں گا جو تمہاری کیا کرے گا؟ مدد کرے گا، رہنمائی کرے گا. پر اس کو اندر جب لانے کی بات آتی ہے تو اس کے لیے ہمیں اس کے پاکیزگی کے معیار کو ملنا پڑتا ہے. نہیں تو اسی وجہ سے یہ ہمارے اندر ہم ان مسلمانوں کو غیر قوم والوں کو بھی کنفیوز کریں گے اور خود بھی کنفیوز رہیں گے. پر اس کا جب ہمارے روح، ہم بولنے والے ہم نہیں ہوں گے، جب اس کا روح ہوگا
तो रूह उस भाई की रूह से बात करेगा, उस बहन की रूह से बात करेगा, और हो सकता है वो आज नहीं तो कल आपका बोया हुआ बीज उसकी जिंदगी में फल ले आए। आमीन। उसका रूह, क्योंकि बोलने वाले मैं नहीं, कौन है? खुदा का रूह है जो तुम में बोलता है। एक और चीज मैं बताना चाहता हूं कि मैं किसी को अगेन डिस्करेज नहीं कर रहा, किसी के साथ मैं कंपैरिजन नहीं कर रहा, मैं किसी के साथ मुकाबलाबाजी नहीं कर रहा। मैंने जब से कलाम की तैयारी शुरू की, मैंने जब से कलाम को सुनाना, रिकॉर्डिंग्स करनी शुरू की, लाइव टेलीकास्ट करना शुरू किया है, मैं आज तक मेरा कोई भी कलाम किसी भी मैंने नोट्स बना के या कोई तैयारी के साथ नहीं आता। उसकी वजह यह है कि मैंने इस ईमान का, इस आयत को बहुत पक्के ईमान के साथ माना है कि खुदा मैंने नहीं बोलना, मेरे अंदर तू बोल। खुदा मैं अपना एजेंडा नहीं देना चाहता, मेरे अंदर तेरा एजेंडा, तेरा ऑब्जेक्टिव दुनिया को नजर आए, तेरी मर्जी दुनिया को नजर आए, तेरा कलाम, मेरा कलाम नहीं, तेरा कलाम दुनिया को नजर आए। क्योंकि मैं अपनी कहानियों के वसीला से, अपनी फिलॉसफीज की वसीला से किसी रूह को नहीं बचा सकता, क्योंकि मेरे पास वो इख्तियार ही नहीं है। ना मैं किसी के गुनाह माफ कर सकता हूं, क्योंकि मेरे पास वो इख्तियार नहीं है। मैं भी मिट्टी हूं, इसी तरह से सारे जो है दुनिया में इंसान मिट्टी के बने हुए, और मैं खाक हूं, और खाक ने किधर जाना? वापस खाक में जाना। हाँ, एक दिन आएगा जब हम बदलेंगे, जब यीशु मसीह अपनी अदालत के लिए आएगा, तब हम बदल जाएंगे। और जब उस वक्त के लोग जागते होंगे, जो जिंदा होंगे, वो भी बदल जाएंगे, उनको खुदा उठा ले जाएगा अपनी तरफ। और इसी तरह से आगे बढ़ेंगे कि डॉक्ट्रिन्स, इसी वजह से हमारे चर्चेस के अंदर खुदा का रूह नहीं है। खुदा का रूह उन चिरागदानों के अंदर नहीं फिर रहा। हम अपने अपने चिराग जला के बैठे हुए हैं, हम अपनी अपनी दिवे जो मोमबत्तियां जला के बैठे हुए, साड़ी रोशनी मिले लोगों ने, साड़ी वाह वाह होवे, साडा इज्जत होवे, साडा जलाल होवे, मेरे चर्च का नाम बने, मेरा नाम बनना चाहिए। नहीं, आई एम नथिंग, मैं बादशाह हूं। लोग कहते हैं मैं बादशाह नहीं, मैं चौधरी हूं नहीं, यीशु चौधरी, यीशु बादशाह। यहूदियों का बादशाह कौन है? क्या लिखा था उसकी सलीब के ऊपर? ये यहूदियों का बादशाह। और जब मजूसी आए, यीशु मसीह दी पैदाइश दे वक्त ਲੱਭ ਦੇ ਪੈਸੇ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਸੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਲੱਭਣ ਆਏ ਆ? ਕਿਸੇ ਯਾਦ? ਕਿਹਨੂੰ? ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ। ਕਿਹਨੂੰ ਲੱਭਣ ਆਇਆ? ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਲੱਭਣ। ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿੱਥੇ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਏਡੀ ਦੂਰੋਂ 17 ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਪਏ? ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿੱਥੇ ਪੈਦਾ ਹੈ? ਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਦੁਨਿਆਵੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਹੈ ਹਦੀਸ ਨੂੰ ਹੈ। और तू बादशाह वो ऐसे तो सड़ गया, हम बादशाह ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਬਾਦशाह ਲੱਭਦੇ ਹੈ? कौन बादशाह? यीशु बादशाह। कौन बादशाह है रिबा? यीशु, यीशु बादशाह। आपकी कलीसिया के अंदर अगर आपको कोई भी चरवाहा, कोई भी नबी, कोई भी इंसान ये कहता है कि मैं किंग हूं या मैं बादशाह हूं, ही इज अ लायर। छोड़ दे उस बंदे को, उसका कलाम कहता छोड़ दे, क्योंकि वो खुदा के कलाम की मुखालफत कर रहा है। वो सिर्फ मिट्टी का पुतला है और कुछ भी नहीं है। वो खाक का बना हुआ एक इंसान है, दैट्स इट। सिर्फ यीशु बादशाह है, यहूदियों का बादशाह जिसकी सलीब के ऊपर लिखा हुआ था। बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद कौन है? यीशु, यीशु मसीह। जब मैं अपनी ऐसे कलीसिया के अंदर अपना नाम करना चाहूंगा, अपना जलाल, अपनी बादशाहत करना चाहूंगा, मेरे मुताबिक होवे, मेरे मुताबिक कोई पाग ना मारे, मेरे मुताबिक है मेरा कलीसिया का मैंबर मैनू हदिया भी लावे, इंज भी करे, तो सारे हदिये दा ये कि उन्होंने जेबां च जांदे पैने लोकां दी। आजकल ये पिछले इतवार बात कर रहे थे, लोग इस खुदावंद के घरों को क्या बनाया हुआ? लोगों ने डाकुओं की खो बना दिया हुआ है। मत्ती 21 बात देखेंगे, आज भी ऐसे ही है। मत्ती 21 बात और उसकी 8वीं 9वीं आयत से देखेंगे, 8वीं से।
यहाँ से पढ़ दें जरा प्लीज। 8 हाँ, और भीड़ में कि अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ते में बिछाए थोड़ा सा और पीछे औरों चले जाओ, 5 ऐसे सयून की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पे सवार है, बल्कि लादू के पीछे के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में कि अक्सर लोग अपने कपड़े रास्ते पे बिछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काट कर राहों में फैलाई, और भीड़ पर उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चलती थी। और You sure this is the right? 21 उधर भी सही आ रही है। मेरे पास यहाँ पे मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, मेरे पास जो बाइबल है यहाँ पे अक्सर जो भाई बहन, आई जस्ट वांट टू इन्फॉर्म यू, मैंने बल्कि उनको कमेंट भी किया था, जो मैं आपको बाद में भी दिखाऊंगा लाला जी। ये बाइबल जो है ना, कई जो डाउनलोडेड बाइबल्स हैं जो इधर है ऐप स्टोर्स के ऊपर, वहां पे दो तीन कंपनीज हैं, उन्होंने बाइबल्स ऐसी डाउनलोड की हुई हैं जो आयतों को कॉन्फ्लिक्ट, आयतों का फर्क है वहां पे। तो खैर मैं आपको दिखाता हूं, डाकुओं की खो। 12 से आगे पढ़े। मेरे पास ये, मैं इसलिए नहीं यहां से पढ़ रहा हूं, यहाँ पे टोटली फर्क आ रही है। और यीशु ने खुदा की हैकल में दाखिल होकर उन Yeah. सबको निकाल दिया जो हैकल में खरीदो फरोख्त कर रहे थे। और खरीदो फरोख्त क्या कर रहे थे? हाँ, खरीदो फरोख्त कर रहे थे, और सराफों के तख्ते और कबूतर फरोशों की चौकियां उल्ट दी, और उनसे कहा, लिखा है कि मेरा घर दुआ का घर है। मेरा घर क्या है? दुआ का घर कहलाएगा। और तुम उसे डाकुओं की खो बनाते हो। मगर तुमने उसको क्या कर दिया है? डाकुओं की खो बना दिया हुआ है। यहाँ पे जो मेरे पास आयत आ रही है ना 21 के अंदर, मैं आपको थोड़ा सा वैसे बताना चाहता हूँ ताकि आप इस जो बाइबल्स भी डाउनलोड करते हैं तो उनके ऊपर भी आपको सिलेक्शन रखनी चाहिए कौन सी डाउनलोड करें। यहाँ पे जो मेरे पास आ रही है 12 आयत, और उसने उनसे कहा, मियां तू शादी की पोशाक पहने बगैर यहाँ क्यों करा गए? ये वो तमसील सारी लिखी हुई है, लाला जी ये पढ़ लेंगे। मैंने कहा एक दफा कंफर्म हो जाता है, फर्क आ रही है ना वहां पे। हाँ, ये फर्क है। तो इस वजह से जो बाइबल्स भी डाउनलोड करते हैं तो उनको भी मैच, बल्कि ये बहुत बारीकी बात है, इसीलिए कहता हूं कि ये बड़ा एक हसास काम है। हाँ, अब देखिए जिन्होंने ये बाइबल राइट करके ऑनलाइन लगाई हुई है, एक किस्म की गलत बात हो रही है टोटली। वहां पे बाजी नीता के पास बिल्कुल हवाला फर्क आ रहा है, हवाले के अंदर जो बयान है वो सारा फर्क है, और जो वहां पे आ रही है जो ओरिजिनल वर्जन है वो आपके पास है लाला जी ने जो पढ़ा दी। तो इस वजह से इन चीजों के अंदर भी ये चीजें हैं। ये देखिए लोग ना, बस यहां से भी आपको एक मिसाल मिल गई खड़े खड़े लोग। आप जब बाइबल डाउनलोड करते हैं, जो बाइबल जो बना के लगाई हुई है ना, जो ऐसे ऑनलाइन काम कर रहे हैं ये लोग, और इनको जब आप बाइबल डाउनलोड करते हैं उनको कुछ सेंस के हवाले से आमदन होती है, और वो करते क्या है, ये गलती कैसे आ रही है? इसकी गलती का मैं भी थोड़ा सा इंटरनेट से, ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग से वाकिफ, क्योंकि मेरा काम भी इसी से रिलेटेड है, तो मुझे इस वजह से पता है कि ये गलती कैसे आ रही है यहाँ पे। कि आज फर्ज कर लें कि मैं उठ जाता हूं, मेरे पास नॉलेज नहीं है, मेरे पास तालीम नहीं है, पर मेरे पास इंटरनेट की पूरी तालीम है, मार्केटिंग की, इंटरनेट की, डिजिटल मार्केटिंग की, और मैं कहता हूं यार इस काम के अंदर बड़े पैसे हैं, अगर मैं उर्दू बाइबल बनाना शुरू कर दूं तो ऐसे मैं उसको गूगल के स्टोर पे डाल दूं, एप्पल स्टोर पे डाल दूं, तो लोग डाउनलोड करेंगे और पैसे मुझे आएंगे, बड़े पैसे बन जाते हैं उसके अंदर। मैं इनकम की बेस के ऊपर मैंने तो काम तो कर दिया जैसे इन भाइयों ने किया हुआ यहाँ पे, पर खुदा का कलाम मैंने अच्छे तरीके से, अगर मुझे नहीं पता होता, देखिए आपको मैं इसलिए बता पाया क्योंकि मैंने इसकी स्टडी की है। मैंने जब खुद देखा इस चीज को, मेरे पास 3-4 वर्जन हैं बाइबल्स के, जो मैंने उनको फर्क, जब ओरिजिनल टेक्स्ट मैंने पढ़ा, जो इस पेपर बाइबल को पढ़ा, तो वहां पे कुछ और लिखा हुआ था, है ना?
اور یہاں پہ میرے پاس ڈاؤن لوڈ ورژن کچھ اور بات کر رہا تو مجھے یہاں سے ڈسٹریکشن ہوگی. یہ اتنی باریک باتیں ہیں لوگوں کو نہیں پتا چلتی, کیونکہ 99% ہو سکتا ساری بائبل صحیح ہو, ایک دو باتیں وہاں پہ غلط لکھی ہوتی ہیں, یہاں سے بالکل چھوٹی چھوٹی باتیں. اسی طرح سے جھوٹے نبی بھی ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے پیچھے, چھوٹے چھوٹے کاموں کے اندر آپ کو کہیں پہ بھی گمراہی ہو سکتی ہے. اسی طرح سے آپ کو گمراہی ہو سکتی ہے. اسی طرح سے وہ کوئی غیر قوم والا جو مسلمان اکثر آپ کے اوپر آبجیکشن لگاتے ہیں, آپ کی بائبل بدل گئی ہے, بدلی ہو نظر آ رہی ہے, کہ لا سکتا آبجیکشن کہ نہیں لا رہی, پکی پکی آبجیکشن ہے. کیوں؟ کیونکہ پیچھے کیا بیٹھے ہوئے ہیں, وہ جو پچھلے کون سے پڑھا تھا یسایہ 56:10 میں, کہ سب کے سب کیا ہے, جاہل, روحانی نالج نہیں ہے, روحانی علم نہیں ہے. دنیاوی علم ہونا وہ الگ بات ہے, روحانی علم ہونا, خدا کے کلام کا علم ہونا ایک الگ بات ہے. دوبارہ دیکھیں گے 56:10, یسایہ 56:10 دیکھیں گے. میں نے ویسے دوسری بائبل کھولنی پہ رہی نا, اس کو چھوڑ دیں. یسایہ 56:10 دیکھیں گے. اس کے نگہبان اندھے ہیں, جڑا اندھا اندھے نو کی بات لابے سی راہ ہونا ہے. اس کے نگہبان اندھے ہیں, وہ کیا ہے, جاہل ہیں. کیا ہے, جاہل. اور جڑا بھی بائبل تانوں بنا کے دے رہا ہے پاکستان دے اندر, جن نے بھی اردو بائبل ڈاؤن لوڈ کر دے نا تسی, تے کنے ساڈے لوگ شوق رکھتے ہیں بائبل پڑھنا ہے نا. پاکستان میں بھی, ادھر بھی, ہماری امی نے بھی, ابو نے بھی, سب کافی لوگوں نے یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کیا, آپ نے بھی کی, میں نے بھی کی, کیونکہ ہمیں ضرورت ہے اس کلام کی. آج کل تو ڈیجیٹل سارا زمانہ ٹرانسفر ہو رہا ہے, وہ پیپر بائبل میں سے, بلکہ اس کا پیپر بائبل کا ہونا آپ کے لیے بڑا لازمی ہے. اس کو نہ اگنور کیا کریں, اسی وجہ سے نہ کیا کریں, کیونکہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر بہت سارا پرابلمز آ جاتی ہیں اور کانفلکٹس آ جاتے ہیں. تو خیر, پیچھے جہالت ہے, پیچھے میرے پاس ایجنڈا کچھ اور تھا. اگر میں بھی آج ایسے ہی اس کو, تو کرتے کیا لوگ ایسے ہی کاپی کر کے اپنی بھی, میں نے اپنی بائبل بنا لی. اس لیے آپ جب اردو بائبل لکھتے ہیں تو آپ کو 10 قسم کی بائبل آپ کو نظر آتی ہیں. ایپل سٹور کے اوپر, گوگل سٹور کے اوپر آپ کو 10, 15, 20 قسم کی نظر آئیں گی بائبلز. کچھ 1, 2, 3, 4 صحیح ہوں گی, باقی جو ہے نا اسی طرح سے وہ لوگوں نے کاپی کی یا پیسٹ کی, کاپی کی یا پیسٹ کی, اور اپنی اپنی انہوں نے بائبل وہاں پہ لگا دی ہے, اور وہاں پہ وہ اس بائبل کی وسیلہ سے بزنس کر رہے ہیں. خدا کا کلام تو پھیل رہا ہے, اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے, پر دیکھیں آپ کے سامنے یہاں پہ کانفلکٹ آ رہا ہے, ہاں آپ کے سامنے یہاں پہ کنفیوژن آ رہی ہے. تو جب ہم اس طرح کی کنفیوژن پیدا کرتے ہیں تو ہمیں غیر قوم والا یہی کہے گا, سوچے گا کہ یار انہاں دی بائبل کی ہو گئی, بدل گئی, تبدیل ہوئی. وہ اس کیا پتا وہ اس والی بائبل کو اٹھا کے ہم اپنا پوائنٹ کنفرم کر دے کہ یار دیکھو میرا ایجنڈا صحیح سی, میں تانوں صحیح آبجیکشن ریز کیتی سی, اے دیکھو تہاڈی بائبل بدلی, ایتھے کچھ ہو لکھیا, ایتھے اہلی بائبل چ کچھ ہو لکھیا, اہلی بائبل چ کچھ ہو لکھیا. وہ بدل سکتا ہے. اسی طرح سے خیر چلو, یہ بڑا اچھا خداوند کی طرف سے یہ ٹاپک سامنے آ گیا, چھوٹا سا ایک پوائنٹ سامنے آ گیا, تو میرے ذہن میں نہیں تھا اس کے اوپر میں بات کروں. تو میں جو بھی وہی بات کر رہا ہوں کہ جو بھی یہ چیزیں ہیں خداوند کے روح کے وسیلہ سے میں نے بھی اس چیز کو دیکھا کہ ہم لائیں گے لوگوں کے سامنے, لوگوں کو تاکہ سچائی سے واقف کرا سکیں, اور لوگ جو بت پرستیوں کے اندر ہیں, جو ابھی بھی گناہ کے اندر ہیں, ان غلط تعلیمات کی وجہ سے, دنیا کے اندر ہونے کی وجہ سے غلط تعلیمات میں ہیں, بت پرستیوں میں ہیں, شرابوں میں ہیں, نشوں میں ہیں. کیونکہ ایک یہاں پہ ایسی تنظیم ہے جو لوترن کہلاتی ہے, وہ کہتے ہیں, اتنی بڑی تنظیم ہے ان کی تنظیم ہے, اتنے بڑے بڑے گرجا گھر ہیں ان کے, وہ بھی کہتے ہیں کہ آپ جیسے بھی ہو, چاہے آپ گے ہو, چاہے آپ لیسبین ہو, چاہے آپ شراب پیتے ہو, چاہے آپ سگریٹ پیتے ہو, چاہے آپ جو بھی کرتے ہیں, خدا آپ کو ایسے ہی ویلکم کرتا ہے. بے شک کرتا ہے, خدا آپ کو ویلکم ضرور کرتا ہے, کیونکہ خدا صحت مندوں کے لیے نہیں ہے, بیماروں کے لیے ہے. پر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ آپ
आपको ये नहीं चाहिए कि आप बदले ना। हाँ, इसका मतलब ये है कि जब आप यीशु मसीह को जानते हैं, जब उसके कलाम को गुनाह से वाकिफ होते हैं और उसकी सच्चाई से वाकिफ होते हैं, और आपको पता चलता है कि मेरे अंदर ये गुनाह था, वहां गुनाह था, वहां पे बुत प्रस्ती थी, जिसका मतलब क्या है, आपको बदलना चाहिए। इसलिए जब कोई मसीह में है तो वो क्या है, नया मखलूक है। हाँ, फिर क्या जाती है, पुरानी चीजें जाती रहती हैं, और देखो आहिस्ता आहिस्ता वो सारी क्या होती जाती है, नहीं होती जाती है। पुराना जामा उतार देना चाहता है। जब आप मसीह में आते हैं तो आप पुराना जामा, जो गुनाह का लूदा जामा था, उसको उतार के फेंक देते हैं, और जब आप मसीह में आते हैं तो नया जामा पहनते हैं, जो पाक होता है, जो साफ होता है। फिर आपको पता चलता है कि आप के जो नए रास्ते हैं, जो खुदा यीशु मसीह के रास्ते हैं, वो तो टोटली फर्क है दुनिया के रास्तों के मुकाबले में। हाँ, इसी वजह से हमें अपनी आंखें, और लोग आपको ये बातें बताते नहीं है, लोग आपसे ये बातें नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि वो चाहते हैं कि आप जिस राह पे लगे हैं, आप इसी तरह से आते रहें, आप उनकी मेंबरशिप को कंटिन्यू रखें, आप उनके मेंबर बने रहें, आप उनके गिरजों में आके जेबों को हल्का करते रहें। लोग आपको ड्रेसिंग के बारे में चर्चिस में नहीं बताते कि एक मसीह खातून को कैसा होना चाहिए। लोग आपको मसीह आदमी के बारे में नहीं बताते कि उसकी जिंदगी का मकसद क्या है, पाकीज़गी, क्योंकि तुम्हारा बुलाने वाला क्या कौन है, पाक है, इसीलिए वो चाहता है कि तुम भी क्या बनो, पाक बनो। लोग आपके अपने चर्चिस में आजकल एंटरटेनमेंट को ज्यादा अजीज करते हैं। हैलोवीन जो कि शैतानी त्योहार है, वैलेंटाइन्स जो कि दुनियावी बनाई हुई चीजें हैं, और भी जितने भी इस दुनिया के जो बनाए हुए रस्मों रिवाज है, आज चर्चिस में एंटर हो रहे हैं। आपको मैं बड़ी, बल्कि दिल दुखाने वाली अब बात दिखाऊंगा, बताऊंगा भी, और मैं दिखाऊंगा बाद में आपको कि चर्च में कुछ ऐसे चर्चिस हैं जिधर पॉल डांसिंग भी होती है। मैंने अपनी वाइफ को दिखाया और हम दोनों एकदम से शॉक हो गए। वहां पे बच्चे बैठे थे, ऐसे रिबा जितने, उतनी कामिल बहन जितने बच्चे बड़े सारे बैठे हैं, और वहां पे उसने, एक लड़की ने डंडे के साथ डांस करना शुरू कर दिया, और उसने कपड़े बिल्कुल ना होने के बराबर पहने हुए थे चर्च के लिए, और उनका एजेंडा क्या था, पीछे गीत कौन सा लगा हुआ है, हालेलुया वाला। I heard there was a secret code. हालेलुया, इधर ही आप इंटरनेट पे वो मैं सर्च करवा दूंगा आपको बाद में। चर्च में हो रहा है ये काम। चर्च के ऑल्टर के सामने एक दूसरा चर्च है जो अमेरिका में, वहां पे चर्च के मजबे के सामने दो लड़कियां बेहुदगी के साथ डांस कर रही हैं, अपने जिस्म को ऐसे ऐसे लहरा के, अजीब अजीब तरीके से उनके स्टेप्स हैं। और भी कई आपको ऐसी चीजें मिल जाती हैं। मैंने वो एक बताया था चर्च, वहां पे वो सांपों को उठा के वो बातें कर रहे हैं कि यीशु मसीह ने कहा था कि तुम सांपों को भी उठाओगे तुम्हें वो काटेंगे नहीं। उन्होंने एडी गल सीरियस ले लिया कि वो सच्ची मुझे सांप ले आके आंदे ने, जहरीले सांप चर्च के अंदर मजबे के ऊपर लेके चढ़े हैं। उनके दादे ने काम किया, बाप ने किया, अब बेटा भी कर रहा था, बेटे ने आके अब आके तौबा की है। जब उसको एक सांप ने काटा तो तब आके उसने तौबा की है। बल्कि ये मेरे पास कंप्यूटर बंद हो गया, मैंने तस्वीरें रखी थी ताकि मैं आप सबको दिखाऊं इसके साथ साथ। हाँ, देखेंगे हम कुछ देर के लिए। ये टीवी क्यों नहीं चल रहा? Luisa?
किसी के पास है रिमोट यहाँ पे? बोलते हैं कि वही गिरा दिया किसी ने। अभी तो चल रहा था पर खैर कुछ ये भी इंटरनेट की वजह से प्रॉब्लम आ रही है। हो गया ओके। ऑलराइट, हाँ जी, यस गुड, थैंक यू, सॉरी फॉर दिस टेक्निकल डिले। खैर जब खुदा का काम हो रहा है तो यू नो इसको कंप्लीट करना, मैंने समझा कि आप देखेंगे अभी जो पहला है इसके ऊपर हम बात करते हैं, जो मैंने अभी आपको स्नेक के लोग बताया, स्नेक डॉक्ट्रिन्स। मैंने लाला जी को और अब्बू जी को यहाँ पे पहले भी दिखाया था, ये कैमरे में देखे नजर आ रही है, सही आ रहा है? सही नजर आ रहा है पर छोटा बहुत वो कोई बात नहीं, वो सही है, नजर तो आ रहा है ना आपको? हाँ, ये देखें, ये एक डॉक्ट्रिन इन्होंने अपनी तालीम का आगाज किया हुआ है, और देखिए लोग बड़े शौक के साथ, बड़े मजे के साथ यहाँ पे प्रस्तिश भी कर रहे हैं, और साथ में उन्होंने सचमुच यीशु मसीह के कलाम को पूरा कर दिया कि हाथ में सांप जदीला उठाया हुआ भाई ने, ठीक है। उसके बाद ये उन्हीं के दूसरे चर्च की ब्रांच है ये। उसके बाद ये थोड़ा सा पीछे है, ये काफी देर से इन्होंने ये काम शुरू किया हुआ है। ये उनकी कई ब्रांचेस है इसी चर्च की, आपको ये सारी नजर आ जाएंगे, और इनकी आपको बकायदा वीडियोस भी मिल जाएंगी। आप जब YouTube पे सर्च करेंगे, मैं किसी को अगर लिंक चाहिए तो मैं दिखा सकता हूं बाद में भी, आई कैन प्रोवाइड यू द लिंक लेटर एज वेल। आपको इनको लाइव इनकी वीडियो देखेंगे आप, जैसे हम इसी तरह से प्रस्तिश कर रहे हैं बकायदा इनके साथ। और ये सारा कुछ हो रहा है इन चर्चेज में अमेरिका में। इसके बाद आप दूसरी तरफ आ जाएं तो आपको आजकल चर्चेज के अंदर, आज अमेरिका के चर्चेज के अंदर जो